रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाब उबैद ताहिर से आज का पहला न्यूज बुलेटिन समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। वजारती कौंसिल ने सैन पीटर्सबर्ग इंटरनेशनल इकनॉमिक फोरम में साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की शिरकत की तारीफ की है। कतर ने जोर देकर कहा है कि बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात को मजबूत और मुस्तहकम करने के लिए वो सिफारतकारी और डिप्लोमेसी पर पूरी तरह कारबंद है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इसराइल से मुतालबा किया है कि वो ऑक्युपाइंग फोर्स की हैसियत से फलस्तीनियों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे। और इराक से खबरें आई हैं कि वहां के बाज़ फौजी अड्डों पर मिसाइल हमले किए गए हैं। और अब से जरा देर के बाद हम पेश करेंगे आपके लिए आज की तफसीली खबरें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने उर्दन के फरमानरवा शाह अब्दुल्ला दोम को तख्त नशीनी की सालगिरह पर मुबारकबाद का बरक़ी तार रवाना किया है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सदारत में कल काबीना का हफ्तवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान वज़ारती कौंसिल ने गुज़िश्ता जुमे को सैन पीटर्सबर्ग इंटरनेशनल इकनॉमिक फोरम में साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के जामे खिताब और उसमें शामिल मौज़ूआत की तारीफ की, जिसमें कतर रूस ताल्लुकात के साथ साथ आलमी सतह पर मुश्तरका इक़्तिसादी चैलेंजों का कारगर हल निकालने और बैनुल-अक़वामी ताउन की दावत दी गई थी। काबीना ने इंटरैक्टिव सेशन के दौरान एनर्जी और उसके फ्यूचर, माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ और स्पोर्ट्स और कोरोना के बाद की दुनिया के बारे में साहिब सुमो अमीर की जानिब से पेश करदा अफकार और तजावीज़ को भी सराहा। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी के साथ इस्लामी जमहूरिया ईरान के वज़ीर बराए कम्युनिकेशन और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जनाब मोहम्मद जवाद आदरी जहरमी ने दोहा में मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात बिलखुसूस कम्युनिकेशन और IT के शोबे में उनको फ़रोग़ देने के वसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। अब उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत ताशकंद चलते हैं, जहां उज़्बेक सदर जनाब शौकत मीर ज़ियाइफ के साथ नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने मुलाकात की। मुलाकात के आगाज़ में नायब वज़ीर आज़म ने साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से उनको खैर सगाली का पैगाम पहुँचाया और उनकी सेहत और सलामती और उज़्बेक आवाम की मज़ीद तरक्की और खुशहाली के लिए उनकी नेक ख्वाहिशात पहुँचाईं। जवाबन उज़्बेक सदर ने भी साहिब सुमो अमीर की सेहत और सलामती और कतरी अवाम की मज़ीद खुशहाली के लिए नेक जज्बात ज़ाहिर किए। मुलाकात के दौरान कतर उज़्बेकिस्तान ताल्लुकात और उनको ख़ास तौर पर सिफारती शोबे में और इसके अलावा सरमायाकारी और दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती तबादले को बढ़ाने के वसाइल पर बातचीत की गई। दोनों लीडरों ने खित्ते और दुनिया के ताज़ा तरीन हालात पर भी तबादला ख्याल किया। बादज़ा नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने उज़्बेक वज़ीर ख़ारजा जनाब अब्दुल अज़ीज़ कामिलोव और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर तिजारत और सरमायाकारी जनाब सरदार एमोर ज़ैकेयेव के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत करने के इम्कानात व वसाइल और रीजनल और इंटरनेशनल सूरत हाल पर बातचीत की। दोनों मुल्कों के दरमियान फ़िज़ाई सर्विसेज के शोबे में एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए। बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए कतर डिप्लोमेटिक चैनल्स और सिफारती ज़राए की मुकम्मल तौर पर पाबंदी करता है। इस ज़िम्न में कतर ने इन्वेस्टमेंट समिट के 8वें एडिशन में शिरकत की, जिसको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए अमरीका में मुनाक़िद किया गया। समिट में वज़ीर तिजारत और सनत और कायम मकाम वज़ीर मालियात जनाब अली बिन अहमद अल कुवारी ने कतरी वफ़द की क़यादत की, जिसमें कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी, तरवीज इन्वेस्टमेंट एजेंसी, फ्री जोन अथॉरिटी, हसाद फूड कंपनी और कतारा हॉस्पिटलिटी के आला ओहदेदारान शामिल थे। इंग्लैंड का एक वफ्द वजीर ममलिकत बराए
عالمی تجارت جناب رنیل جایاوردنے کی قیادت میں قطر کے دورے پر ہے اور دوحہ میں ان کے اعلی حکام کے ساتھ مذاکرات ہوئے ہیں، جن کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی تعاون اور سرمایہ کاری اور یورپی یونین سے برطانیہ کے اخراج کے پس منظر میں پیدا ہونے والے حالات پر بات چیت کی گئی۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی کو سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ انجینئر ولید بن عبد الکریم الخریجی کی جانب سے ایک ٹیلی فون کال موصول ہوئی، جس کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان قائم تعلقات اور ان کو مختلف شعبوں میں مستحکم کرنے کے وسائل پر بات چیت کی گئی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ وزیر خارجہ کے خصوصی ایلچی برائے انسداد دہشت گردی اور تنازعات میں ثالثی جناب ڈاکٹر مطلق بن ماجد القحطانی نے افغانستان کے لیے امریکہ کے خصوصی ایلچی جناب زلمائی خلیلزاد اور تحریک طالبان افغانستان کے مذاکراتی وفد کے سربراہ جناب شیخ عبدالحکیم شیخ خدائیداد کے ساتھ الگ الگ ملاقات کی اور افغانستان میں امن کے عمل کی صورتحال اور دوحہ میں جاری افغان مذاکرات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ قطر نے دہشت گردی اور تشدد کے خلاف اپنے مستقل موقف کو دہراتے ہوئے کہا ہے کہ وجوہات کچھ بھی ہوں، قطر بہر صورت وائلنس اور ٹیررزم کو مسترد کرتا ہے۔ ایک بیان میں وزارت خارجہ نے افغانستان کے شمالی صوبے بغلان میں مائن کلیئرنس ورکرز کے دفتر پر کیے گئے حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اس حملے میں کم از کم 10 افراد ہلاک اور کئی دوسرے زخمی ہو گئے۔ قطر کی انسانی کوششیں دنیا بھر میں جاری ہیں۔ اس ضمن میں قطر کے ترقیاتی فنڈ نے جیبوتی حکومت کے ساتھ ایک MOU پر دستخط کیے ہیں، جس کے تحت قطر کے ادارے ایجوکیشن ابو آل اور انٹرنیشنل بینک کے پروجیکٹ کی سپورٹ کی جا رہی ہے، جس کے تحت جیبوتی کے ایسے ہزاروں بچوں کو تعلیمی سلسلے میں شامل کرنا ہے جو اسکول نہیں جاتے۔ دوسری جانب غزہ پٹی میں ہیلتھ سیکٹر کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے قطری ہلال احمر کی کوششیں جاری ہیں اور مریضوں کی جانیں بچانے کے لیے ضروری اور خصوصی سرجریز کی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ قطر چیریٹی نے فلسطینی اسپتالوں کو میڈیکل ایکوپمنٹس پہنچائے ہیں۔ ان اسپتالوں میں مغربی کنارے اور غزہ دونوں کے اسپتال شامل ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے کل 158 نئے کیس درج کیے گئے ہیں، جن میں سے 103 لوکل کیس ہیں، جبکہ 58 کیس سفر سے واپس آنے والے افراد میں ملے ہیں۔ اس دوران مزید 224 کنفرم پیشنٹ صحتیاب ہو گئے ہیں اور اس طرح کووڈ-19 سے ریکور ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 2,16,123 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے مزید بتایا کہ ویکسینیشن کے نیشنل پروگرام کے تحت اب تک تقریباً 27,30,000 ڈوز عوام کو لگائے جا چکے ہیں۔ دوسری جانب سرکاری اداروں نے ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کرنے والے 259 افراد کو پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اسرائیل سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فلسطینی شہریوں کے خلاف منظم امتیازی سلوک اور منصوبہ بند طریقے سے ان پر ظلم کرنا بند کرے۔ ایمنسٹی نے مطالبہ کیا کہ بین الاقوامی قانون کے مطابق ایک آکوپائنگ فورس کی حیثیت سے اسرائیل فلسطینیوں کے تمام حقوق کا تحفظ کرے۔ ادھر اسرائیل کی حکومت نے بیت المقدس میں دائیں بازو کے شدت پسندوں کے مارچ کو آئندہ منگل تک پوسٹ پون کر دیا ہے۔ ایک دیگر خبر میں فلسطین کی وزارت صحت نے کہا ہے کہ آج صبح فجر کے وقت فلسطین کے خفیہ ادارے کے 2 اہلکار جنین شہر میں اسرائیل کی اسپیشل فورس کے ساتھ جھڑپ میں شہید ہو گئے ہیں، جبکہ ایک تیسرا زخمی ہو گیا۔ اسرائیلی قابض دستے نے آدھی رات کے بعد شہر میں دھاوا بول دیا تھا۔ اس حملے میں ایک دیگر فلسطینی شہری بھی زخمی ہوا ہے، جبکہ 2 فلسطینیوں کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ عراق سے آنے والی خبروں کے مطابق صلاح الدین نامی صوبے میں واقع ایئر بیس بلد پر 3 میزائل فائر کیے گئے ہیں، البتہ کسی طرح کے جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ ادھر دارالحکومت بغداد کے ایئرپورٹ کے اندر واقع فوجی اڈے میں بھی دھماکوں کی آوازیں سنی گئی ہیں، جس کے بعد خطرے کے سائرن بجائے گئے۔ عراق کے پڑوسی ملک شام سے آنے والی اطلاعات کے مطابق الحسکہ نامی علاقے میں
उस वक्त एक रूसी फौजी हलाक और उसके 3 साथी जख्मी हो गए जब उनकी गाड़ी के नीचे रखा गया धमाकाखेज मवाद फट गया। और ईरान और अमेरिका ने कहा है कि वियना में एटमी मुआहदे में दोबारा शमूलियत के मुतालिक जारी मुज़ाकरात का अगला राउंड अगले हफ्ते के अवाइल में शुरू किया जाएगा। उधर अमरीकी वजारत खारजा के तर्जुमान नेड ब्राइस ने कहा है कि अमरीका ने इस बात पर शदीद तशवीश जाहिर की है कि ईरान ने आलमी एटमी इदारे IAEA को अपने गैर एलानिया एटमी मवाद के बारे में ज़रूरी मालूमात फराहम नहीं की हैं। आज का पहला नशरिया ख़त्म होने से कबल इस वक्त की अहम सुर्खियां एक मरतबा फिर सुन लीजिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शेख नूर। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह कतर अपडेट आते रहने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल गपशप विद शेख नूर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक यू।